तुम खड़ी मूर्ति की पूजा कर रहे हो, वो पड़ी मूर्ति, एक पड़ी मूर्ति की एक खड़ी मूर्ति की, ये शंकर भगवान की मूर्ति है, ये बड़े पीर साहब का या निजामुद्दीन औलिया का मजार है, ये अहमद रजा खां का मजार है। ये खड़ी मूर्ति है, ये पड़ी है, जो काम इस पे हो रहा है वही काम तो इस पे भी हो रहा है, वरना मुझे बता दो। हिंदू चुनरी चढ़ाए मूर्ति पे तो काफिर, तुम चादर चढ़ाओ तो पक्के मुसलमान, वो हार डाले तो काफिर, तुम फूल बरसाओ तो पक्के मुसलमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम हजरात खैरियत से होंगे और मेरे लिए भी दुआ करें। और उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने पहले वीडियो डाली है कि क्या मज़ारात को बुत कह सकते हैं, वो आपने अच्छी तरीके से सुन ली होगी। और आज का जो हमारा टॉपिक है उसी के ताल्लुक से है कि मज़ारात को और साहिब मज़ार को बुत क्यों नहीं कह सकते। आज का हमारा ये टॉपिक है कि बाज़ लोग जो होते हैं वो मज़ारात पर खुराफात को देखते हैं और मज़ारात पर जो सजदे हो रहे हैं उनको देखते हैं और उनको देख करके जो है वो माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला मज़ार पर हुक्म लगा देते हैं कि जनाब ये तो बुत खाना है, और साहिब मज़ार पर हुक्म लगा देते हैं कि ये तो बुत है। तो मैं इन हजरात से मुअद्दबाना गुजारिश करूंगा कि किसी के फेल को देख करके अहले सुन्नत वल जमात को बदनाम ना किया जाए। ये बहुत बड़ी हिमाकत है और बहुत बड़ी गलती होगी। आज लोग शराब पी रहे हैं तो क्या शराबियों को बुनियाद बना करके आप अहले सुन्नत को बदनाम करेंगे? आज मुसलमान जुआ खेल रहे हैं तो क्या उन जुआरियों को बुनियाद बना करके आप अहले सुन्नत को बदनाम करेंगे? नहीं जनाब। अहले सुन्नत की कोई आप कुतुब दिखाएं, किताबें दिखाएं, और अहले सुन्नत का कोई आप ऐसा मौक़िफ़ दिखाएं, अहले सुन्नत का कोई ऐसा आप अकीदा दिखाएं, तब जा करके आप अहले सुन्नत को बदनाम कर सकते हैं। और दूसरी रिक्वेस्ट मैं जो मज़ारात के ज़िम्मेदार हजरात हैं इनसे भी करना चाहूँगा कि जो मज़ारात पर खुराफातें हो रही हैं ये अहले सुन्नत वल जमात का मौक़िफ़ नहीं है, ये अहले सुन्नत वल जमात के बिल्कुल खिलाफ है। औरतों का इस तरीके से बेपर्दा जाना और नौजवानों का और ये नहा धो करके और सुर्खियां पाउडर लगा करके इस तरीके से वहां घूमना फिरना और बदनिगाही होना, ये बिल्कुल अहले सुन्नत वल जमात के खिलाफ है। लिहाजा इस पर जो है जिम्मेदार हजरात जो है वो पाबंदियां लगाएं, क्योंकि इससे जो है अहले सुन्नत वल जमात बदनाम हो रही है। अब जो असल टॉपिक है मैं उसकी तरफ आता हूं कि हम मज़ारात को बुत क्यों नहीं कह सकते और उनको बुत खाना क्यों नहीं कह सकते, क्या कुरान इसकी इजाजत देता है हमें? तो आइए मैं आपके सामने सूरह हज है और आयत नंबर 30 है, ये आपके सामने पढ़ता हूं। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, फज्तनिबुर रिज्सा मिनल औसान। अल्लाह ने फरमाया कि तुम बुतों की गंदगी यानी उनकी नापाकी से बचो। तो बुत को जो है वो गंदगी करार दिया गया है, नापाकी करार दिया गया है। तो अब बुत कुरान से साबित है कि नापाक है और गंदगी है, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला के जो वली हैं क्या उनके मज़ार भी गंदगी हैं जो आप उनको बुत कह रहे हो? क्या उनके मज़ारात जो हैं वो नापाकी हैं जो आप उनको बुत खाना कह रहे हो? कुछ ख्याल करो यार, कुछ कुरान और हदीस का लिहाज करो। कहां तक अहले सुन्नत वल जमात की मुखालफत करते हुए गिरोगे? कहां तक जाओगे गिरते गिरते? जो बुजुर्गाने दीन की कब्रें हैं, वाज़े तौर पर हदीस में आता है, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि हुजूर ये कब्र क्या है? तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या फिर जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा है। और मुहद्दिसीन इसकी तशरीह करते हैं कि मोमिन की कब्र जो होती है वो जन्नत के बागों में से एक बाग होता है। तो जनाब मोमिन की कब्र का ये आलम है कि वो जन्नत के बागों में से एक बाग है और आप उसे बुत खाना कह रहे हो। हालांकि बुत कुरान में आया है कि नापाक होते हैं, गंदगी होती है। तो माज़अल्लाह जो हुजूर ने फरमाया कि नबी की वली की कब्र जो है वो जन्नत का बाग है, तो क्या आप बाग को माज़अल्लाह गंदगी कह रहे हो? और ये जायज है आपके लिए? ये दुरुस्त है आपके लिए? अल्लाह तबारक व तआला के वली का मकाम क्या है?
آپ نے سمجھا ہی نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی کے مقام کو کہ ولی کا مقام کیا ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر واضح طور پر ارشاد فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، اے لوگو میں نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے، وجعلناکم شعوبا و قبائل، اور میں نے تمہیں قومیں اور قبیلے بنائے، لتعارفوا تاکہ تمہاری پہچان ہو جائے کہ یہ فلاں قبیلے کا ہے، یہ فلاں قبیلے کا ہے، یہ فلاں قبیلے کا ہے. تو یہ سب جو یا ڈڈی یہ سب جو ہے وہ مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہچان کے لیے مطلب یہ بنائے ہیں قبیلے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح طور پر آگے ارشاد فرمایا کہ یہ تو صرف پہچان کے لیے ہیں. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، اور بے شک میرے نزدیک اللہ فرماتا ہے کہ تم میں سب سے زیادہ مکرم جو ہے وہ اتقاکم، جو تم میں سے زیادہ تقوی والا ہے وہ میرے نزدیک مکرم ہے. تو اولیاء کرام نے تقوی اختیار کیا، پرہیزگاری اختیار کی، اور ہمیشہ اسلام کا پیغام دیتے رہے، اور پیغام دیتے دیتے اس دنیا سے چلے گئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کتنا ان کو قرب ملا ہے اس بات کا آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے، کیونکہ جو متقی ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے، اور آپ اسے بت کہہ رہے ہو. کیا یہ قرآن کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ کیا یہ حدیث کے بات مخالف نہیں ہے کہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی کو بت کہا جائے؟ حالانکہ قرآن سے ثابت ہے کہ بت گندگی ہے، اور قرآن سے ثابت ہے کہ جو متقی ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہوتا ہے. آپ اس قبر کو بت خانہ کہہ رہے ہو جس کو نبی نے جنت کا باغ کہا ہے. حیا کرنی چاہیے، شرم کرنی چاہیے. ٹھیک ہے اہل سنت والجماعت کی مخالفت کرو، وہ آپ کا نظریہ ہو سکتا ہے، لیکن اتنے بھی مت گرو کہ قرآن و حدیث کی مخالفت ہو جائے اور معاذ اللہ دین سے ہی خارج ہو جاؤ. اب حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پھر کیا کہنا کہ جب اولیاء کرام کی قبریں جنت کا باغ ہیں تو پھر جناب حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر کا عالم کیا ہوگا. تو میرے دوستوں اور بزرگوں، آؤ سب سے پہلے یہ دیوبندی حضرات جو ہیں ان کی بارگاہ میں مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ جب مزارات کو بت کہا جاتا ہے تو بڑے کمنٹ کرتے ہیں کہ واہ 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 جی بہت اچھا کام کر دیا، ہم تو پہلے سے ان کو بت خانہ کہہ رہے تھے، اور یہ قبریں جو ہیں ان پر نہیں جانا چاہیے اور فلاں نہیں جانا چاہیے. حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر کے بارے میں ان کا کیا عقیدہ ہے؟ المہند علی المفند ان کی بہت بڑی جو ہے کتاب ہے عقیدے کی، اور اس عقیدے کی کتاب میں یہ لکھتے ہیں واضح طور پر کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس قبر کے اندر مدفون ہے، آرام فرما رہے ہیں، اس قبر کی مٹی جو ہے وہ عرش اعظم کرسی سے بھی افضل ہے. یہ میں اس کا حوالہ پیش کروں گا اور مطلب سکرین شاٹ آپ کو بھیجوں گا. اور پھر آگے قاضی ایاز رحمت اللہ تعالی علیہ نے الشفا کے اندر جو ہے واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ لا خلافہ، اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے اور کسی کا اختلاف نہیں ہے، انا موضع قبرہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل بقاع الارض. آپ نے فرمایا کہ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ جو مٹی حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم سے ٹچ ہے وہ تمام چیزوں سے افضل ہے. اور اسی طریقے سے جو ہے وہ مواہب الدنیا کے اندر بھی ہے باب جو ہے زیارت قبر شریف، اس باب کے اندر جو ہے آپ نے بھی یہی لکھا ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم سے جو لگنے والی مٹی ہے یہ عرش اعظم سے بھی افضل ہے. اور اسی طریقے سے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتاوی رضویہ کے اندر بھی یہی لکھا ہے کہ وہ زمین کا حصہ جو حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم اقدس سے ٹچ ہے وہ کعبے سے بھی افضل ہے اور وہ عرش سے بھی افضل ہے.
برائے مہربانی شیئر ضرور کرنا تاکہ گھر گھر سنیت کا پیغام پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔